7 दिन बाद भी वजीर आजम शहबाज शरीफ अपनी काबीना का ऐलान नहीं कर सके हैं। नई हुकूमत अभी मुकम्मल तौर पर बनी ही नहीं है, मगर साबिक वजीर आजम इमरान खान ने हुकूमत के साथ साथ अदलिया, इस्टेब्लिशमेंट और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ वाज़ेह पोजीशन ले ली है और तीनों के खिलाफ बयानियां बना रहे हैं। DGISPR ने वाज़ेह अल्फाज में अमरीकी साजिश की तरदीद की, मगर इमरान खान मुसलसल साजिश की बात कर रहे हैं। DGISPR ने वाज़ेह किया कि वज़ीर आज़म हाउस ने एस्टेब्लिशमेंट से राब्ता किया और बीच बचाव कराने की बात की, मगर इमरान खान बार बार ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने राब्ता किया और मुझे इस्तीफे, जल्द इंतखाबात या तहरीक अदम-ए-एतमाद का सामना करने के 3 ऑप्शन दिए। साथ ही साबिक वजीर आजम इमरान खान अदलिया को भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं, जजिस को टारगेट कर रहे हैं, मगर आज अदलिया का भी जवाब आ गया है। इसके अलावा आज इमरान खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती पर भी बड़ा दावा कर दिया है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती की जिम्मेदारी भी फौज पर डाल दी है कि उनका नाम भी फौज ने ही दिया था। साथ ही सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस की जिम्मेदारी भी अपने वजीर कानून फरोग नसीम पर डाल दी है, लेकिन फरोग नसीम ने इसकी तरदीद कर दी है, जो हम आपके सामने रखेंगे। यानी इमरान खान अपनी गलतियां मान भी रहे हैं मगर जिम्मेदारी दूसरों पर डाल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने सदारती रेफरेंस भेजा, उन पर गैर कानूनी आमदनी से लंदन में फ्लैट खरीदने का इल्जाम लगाया। इमरान खान के बुजरा और मुशीर सुप्रीम कोर्ट के जज पर सख्त तनकीद करते रहे। सोशल मीडिया पर भी मुअज़्ज़िज़ जज की किरदार कुशी की गई। तहरीक इंसाफ तमाम इल्जामात को दोहराती रही, फिर अदालत ने रेफरेंस कलअदम करार दिया और आज सहाफियों से बात करते हुए साबिक वजीर आजम इमरान खान ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के रेफरेंस पर गलती को तस्लीम कर लिया, मगर जिम्मेदारी वजारत कानून यानी फरोग नसीम पर डाल दी। इमरान खान ने कहा कि मेरा किसी से कोई जाती इनाद नहीं है, जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर नहीं करना चाहिए था, मैं उनके खिलाफ कार्रवाई गैर जरूरी समझता हूँ। रेफरेंस उस वक्त वजारत कानून की तरफ से भेजा गया। वजीर कानून ने जैसे काजी फाइज ईसा के मुख्तलिफ फ्लैट्स और असासों पर ब्रीफ किया। इमरान खान ने कहा कि जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ दायर केस गलती थी। इस हवाले से जब हमने साबिक वजीर कानून बैरिस्टर फरोग नसीम से राब्ता किया तो उन्होंने प्रोग्राम में शिरकत से तो मुआवजत की और कहा कि पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल इंतहाई जज्बाती, मुंतशिर और उतार चढ़ाव का शिकार है। अपने प्यारे वतन की खातिर कशीदगी को कम रखने के लिए मैंने फैसला किया है कि आपके सामने जाती तौर पर इंटरव्यू के लिए नहीं आऊंगा। ताहम मैं दर्जा झेल रिकॉर्ड को दुरुस्त करने पर मजबूर हूँ। पहली बात, हमारी अदलिया इमरान खान के खिलाफ नहीं है। दूसरी बात, मैंने जस्टिस ईसा के खिलाफ कभी कोई जाती रंजिश नहीं रखी। जो कुछ हुआ इस सब के बावजूद मैं अब भी उनके खिलाफ कोई जाती रंजिश नहीं रखता। तीसरी बात, जस्टिस फाइज ईसा से मुतालिक समरीज बहुत हसास थी। ऐसी समरीज कभी भी आगे नहीं बढ़ती और उन पर कोई काम नहीं किया जाता जब तक के वजीर आजम और सदर की तरफ से उन्हें पेशगी क्लियर ना कर दिया जाए। और चौथी बात, इस मामले में वजीर आजम एसिड रिकवरी यूनिट के पास दस्तयाब मवाद पर गौर करते हुए समरी या रेफरेंस भेजने पर इसरार कर रहे थे। फरोग नसीम ने कहा कि वजीर आजम इसरार कर रहे थे और आगे उन्होंने कहा कि एसिड रिकवरी यूनिट वजीर आजम ने कायम किया था और बराह रास्त उनके मातहत काम करता था। मेरे मजीद तबसरे और हुकूक महफूज हैं। आखिरी बात, वजीर कानून के तौर पर मेरे 3 अदवार मुश्किल रहे। सबको वाज़ेह तौर पर समझना चाहिए कि मैं आमतौर पर तहम्मुल और सवाबदीद का मुजाहिरा करता हूँ। ये यकीनन मेरी शख्सियत का हिस्सा है, लेकिन ये समझने में कोई गलती ना करें कि मेरे पास किसी भी बहाम को दूर करने और रिकॉर्ड को दुरुस्त करने की पूरी सलाहियत है। अगर जरूरत हुई तो पूरी शिद्दत और दुरुस्तगी के साथ मरबूत तरीके से ऐसा किया जाएगा। और फरोग नसीम के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि बतौर लॉ मिनिस्टर आपको जिम्मेदारी लेनी चाहिए। हकीकत यह है कि तमाम मामला आपने खड़ा किया। मैंने काबीना में कहा कि जजिस के खिलाफ रेफरेंस भेजना हुकूमत का काम नहीं। अगर इल्जामात का सबूत है तो बार एसोसिएशन रेफरेंस कर ले, लेकिन आपके इसरार पर यानी फरोग नसीम के इसरार पर रेफरेंस भेजा गया। और इसका जवाब ये जो फवाद चौधरी साहब का ट्वीट है, ये हमने भेजा फरोग नसीम साहब को, तो उनकी तरफ से जवाब आया है कि ये सब बातें बकवास हैं। क्या फवाद चौधरी ये कह रहे हैं कि वजीर आजम कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है? फरोग नसीम साहब कह रहे हैं कि जो बातें फवाद चौधरी कह रहे हैं कि उन्होंने कही थी, इस हवाले से कोई काबीना के मिनट्स दिखा दें जिसमें ये बातें की गई हों, क्योंकि रेफरेंस कभी काबीना के थ्रू गया ही नहीं था। वजीर आजम इमरान खान की साबिक काबीना के जो वज़रा हैं वो एक दूसरे के ऊपर भी बात कर रहे हैं, साथ ही वजीर आजम को उन्हीं के वजीर कानून गलत कह रहे हैं कि उनकी तरफ से जो बात की जा रही है वो गलत थी। सदर ने वजीर आजम के एडवाइस पर मई 2019 में जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर किया, फिर जब अदालत ने रेफरेंस कलअदम करार दिया, जब जून 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने जैसे काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस को गैर मुस्तल करार देते हुए उसे कलअदम करार दिया, तो हुकूमत ने न सिर्फ
اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست کی، بلکہ حکومتی وزراء جیسے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کا دفاع کرتے رہے۔ حکومتی وزراء نے پریس کانفرنسز بھی کی، باقاعدہ مہم چلائی گئی، سوشل میڈیا پر جسٹس فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ کے خلاف ٹرینڈ چلائے گئے، اور ایک ایسا ریفرنس جو وزیر اعظم کی سفارش پر دائر کیا گیا، حکومت اس کا دفاع کرتی رہی۔ جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا۔ صرف یہی نہیں، خود حکومتی مشینری، FIA، FBI اور ایسڈ ریکوری یونٹ بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف تحقیقات پر مامور کر دیے گئے، اور اب سابق وزیر اعظم عمران خان کا موقف سامنے آیا ہے کہ ریفرنس دائر کرنا غلطی تھی۔ دوسری جانب حکومت سے جاتے ہی سابق وزیر اعظم عمران خان پر توشہ خانہ سے قیمتی تحائف لے کر بیرون ملک بیچنے کا اسکینڈل کھل گیا ہے۔ وہ تفصیلات سامنے آنے لگی ہیں جنہیں تحریک انصاف سامنے لانے سے کتراتی رہی، مختلف بہانے بنائے جاتے رہے، مگر اب نئی حکومت جب یہ تفصیلات سامنے لے کر آ رہی ہے تو خود عمران خان بھی مان رہے ہیں کہ انہوں نے توشہ خانہ سے تحائف حاصل کیے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرا تحفہ میری مرضی۔ عمران خان نے آج بنی گالہ میں صحافیوں سے ملاقات میں کہا کہ فوجیوں کو DHA میں پلاٹ ملتے ہیں، ان کی مرضی، وہ چاہیں جو کریں۔ مجھے ایک صدر نے گھر پر تحفہ بھجوایا جسے میں نے توشہ خانہ بھیج کر 50% قیمت ادا کر کے اپنے پاس رکھا، میرا تحفہ میری مرضی۔ پیسہ بنانا ہوتا تو گھر کو کیمپ آفس ڈکلیئر کر کے کروڑوں روپیہ بناتا، لیکن ایسا نہیں کیا۔ عمران خان کے میرا تحفہ میری مرضی کے بیان پر نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز نے رد عمل دیتے ہوئے ٹویٹ کیا کہ تمہارا تحفہ تمہاری مرضی نہیں، تحفے بھی ریاست کے، مرضی بھی ریاست کی۔ اب تمہاری دھونس نہیں چلے گی، آنکھیں کھول لو، تمہاری جعلی حکومت اور تمہارا مستقبل دونوں ختم، حساب تو دینا پڑے گا انشاءاللہ۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ عمران خان اور ان کی سابقہ حکومت پہلے تو تیار ہی نہیں تھی کہ وزیر اعظم کو ملنے والے تحائف کی تفصیلات کو پبلک کیا جائے، عوام کے سامنے لایا جائے، مگر اسے قومی سلامتی کا مسئلہ بھی قرار دیتی رہی۔ یہ کہتی رہی کہ تفصیلات سامنے آ گئی تو تحفے دینے والے دوست ممالک ناراض ہو جائیں گے، اور اب جب تفصیلات سامنے آ چکی ہیں تو عمران خان کا موقف ہے کہ انہوں نے 50% قیمت ادا کر کے تحائف اپنے پاس رکھے تھے، مگر عمران خان کے اس دعوے پر بھی سوال اٹھ رہا ہے، کیونکہ عمران خان پر یہ الزام لگ رہا ہے کہ انہوں نے کئی قیمتی تحائف کی ادائیگی 20% کے پرانے قانون کے تحت کی، اور پھر ادائیگی کر کے قانون بدل دیا اور 50% ادائیگی کا قانون لایا گیا۔ اس حوالے سے فیکٹ فوکس کے صحافی عثمان منظور نے دعویٰ کیا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان 14 کروڑ روپے کے جو تحفے توشہ خانہ سے گھر لے کر گئے، ان میں سے 10 کروڑ 80 لاکھ کے تحائف کے عوض 20% یعنی 2 کروڑ 16 لاکھ روپے کی صرف ادائیگی کی۔ یہ تحفے حکومت میں آنے کے 2 مہینے کے اندر وصول ہوئے اور رکھ لیے گئے۔ 50% ادائیگی والی بات 100% جھوٹ ہے۔ ساتھ عثمان منظور نے فیکٹ فوکس میں حال ہی میں شائع ہونے والی اپنی خبر میں یہ تفصیلات بتائی تھی کہ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی نے توشہ خانہ سے 14 کروڑ روپے سے زائد کے 112 تحائف 4 کروڑ روپے سے بھی کم قیمت ادا کر کے اپنے پاس رکھ لیے تھے، اور یہ خبر سامنے آئی کہ عمران خان نے ایک دوست ملک کی طرف سے دی گئی قیمتی گھڑی توشہ خانہ سے سستی قیمت پر خرید کر دبئی میں مہنگے داموں بیچ کر بھرپور منافع کما لیا، اور پھر سابق وزیر اطلاعات فواد چودھری نے اس الزام کی یہ کہہ کر تصدیق کر دی کہ کسی دوسرے ملک نے گھڑی تحفے میں دی، وہ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے حکومت سے خرید لی اور باہر جا کر بیچ دی، تو اس میں کیا جرم ہے؟ عمران خان کے خلاف تحریک اقبال آنے کے بعد 3 آپشنز کس کی جانب سے آئے تھے، اس حوالے سے بھی عمران خان DGISPR کے بیان کو جھوٹ قرار دے رہے ہیں۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم عمران خان نے ایک بار پھر دعویٰ کیا ہے کہ 3 تجاویز اسٹیبلشمنٹ میرے پاس خود لے کر آئی تھی، میں نے الیکشن والی تجویز سے اتفاق کیا، میں استعفے اور تحریک عدم اعتماد کی تجویز کیسے مان سکتا تھا؟ اس سے پہلے بھی عمران خان نے ایک انٹرویو میں دعویٰ کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے پاس 3 تجاویز لے کر آئی تھی، لیکن عمران خان کے اس دعوے کو DGISPR نے واضح طور پر تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ تحریک عدم اعتماد آنے کے بعد وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے آرمی چیف سے رابطہ کر کے کہا گیا تھا کہ بیچ بچاؤ کی بات کی جائے، آرمی چیف اور DGISI وزیر اعظم ہاؤس گئے اور بات کی، وہاں سابق وزیر اعظم کے ساتھ ان کے رفقا بھی موجود تھے، اور وہیں 3 آپشن سامنے آئے جس میں وزیر اعظم نے جلد انتخابات کا آپشن مان لیا، مگر جب آرمی چیف یہ آپشن لے کر اپوزیشن قیادت کے پاس گئے تو اپوزیشن قیادت نہیں مانی۔ وہ آپشنز اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں رکھی گئی تھی، پرائم منسٹر آفس کی طرف سے چیف آف آرمی اسٹاف کو اپروچ کیا گیا تھا کہ جب یہ ڈیڈ لاک برقرار تھا کہ اس میں کوئی بیچ بچاؤ کی بات کریں۔ اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ ہماری سیاسی جماعتوں کی قیادت آپس میں بات کرنے پہ یا اس کے اوپر تیار نہ تھی اس وقت۔ آرمی چیف اور DGISI بھی اس میں گئے DM آفس، وہاں پہ ان کے ساتھ جو ان کے رفقات تھے ان کے ساتھ بیٹھ کے وہیں پہ یہ 3 سینیریوز ڈسکس ہوئے کہ کیا کیا ہو سکتا ہے، اور ان 3 سینیریوز میں ایک سینیریو جو تھا کہ نو کانفیڈنس موشن گوز ایز اٹ از، دوسرا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب ریزائن کر دیں، اور تیسرا تھا کہ اپوزیشن نو کانفیڈنس موشن واپس لے لے
प्राइम मिनिस्टर साहब असम्बलियां डिसॉल्व करके फ्रेश इलेक्शंस की तरफ चले जाएं। तीसरी ऑप्शन जो थी उस वक्त वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जी ये दिस इज एक्सेप्टेबल, ये आप हमारे बिहाफ पे उनसे बात करें। सो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने फिर उस वक्त जो अपोजिशन थी पीडीएम उनके पास लेके गए, उनके सामने ये गुजारिश रखी और उसके ऊपर सरासिल बहस के बाद उन्होंने कहा कि जी हम इस तरह का कोई कदम अब नहीं करेंगे, वी विल गो एज वी वांट एज वी हैव प्लान्ड। पहले डीजीआईएसपीआर के इस बयान की तरदीद तहरीक इंसाफ की रहनुमा शीरी मज़ारी ने की और ट्विटर पर लिखा कि वज़ीर-ए-आज़म ने सियासी डेडलॉक के खात्मे के लिए फौज से मदद तलब नहीं की थी। फौज ने उस वक्त के वज़ीर दिफा परवेज खटक के जरिए मुलाकात का वक्त मांगा और 3 तजावीज़ दी थी और आज खुद इमरान खान ने फौजी तर्जुमान के बयान को झुठला दिया है। इसके अलावा तहरीक इंसाफ अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला कर लिया है और इमरान खान ने उनकी तैनाती की जिम्मेदारी भी फौज पर डाल दी है। इस हवाले से इमरान खान ने आज सहाफियों से बात करते हुए कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती आजाद बॉडी के जरिए होनी चाहिए। मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती पर डेडलॉक पैदा हो गया था। इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने तैनाती के लिए डेडलॉक खत्म कराया था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम इस्टेब्लिशमेंट ने दिया था। अब इमरान खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती की जिम्मेदारी भी इस्टेब्लिशमेंट पर डाल दी है। हालांकि गुज़िश्ता साल जनवरी में इमरान खान फॉरेन फंडिंग केस की तहकीकात के हवाले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर मुकम्मल एतमाद का इजहार कर रहे थे और खुद बता रहे थे कि उनको कैसे लगाएगा।